खुदावंद यीशु के अजीम कादर और फ़तेहमंद नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए जो खुदा ने हमें बख्शा था और खुदावंद ने हमें अपनी पनाह में रखा। और मैं खुदावंद का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने हमें इस कोरोना वायरस से महफूज रखा हुआ है, अपनी पनाह में रखा हुआ है और हमें अपनी सलामती में रखा हुआ है। ये खुदावंद का बहुत फजल है और मैं आपके लिए भी दुआ गो हूँ, खुदावंद आपको भी अपनी पनाह में रखे और अपनी मुहाफ़ज़त में रखे। मेरे अज़ीज़ो, आज 31 मई है, 31 मई 2020 और आज का दिन मसीही कौम के लिए, मसीही लोगों के लिए, कलीसिया के लिए बहुत ही एक बड़ी खुशखबरी और एक बड़ी शादमानी और एक बड़ी मुसर्रत का दिन है। क्यों? इसलिए कि आज के दिन में खुदा का पाक रूह शागिर्दों पर 120 की जो जमात थी वहाँ पर बड़ी कुदरत, बड़े ज़ोर और एक अनोखे अंदाज में नाज़िल हुआ था। और आज हम वो दिन सेलिब्रेट हमने किया है और कर रहे हैं, खुदा का शुक्र अदा करते हैं। सो मेरे अज़ीज़ों, आज जबकि हम ईद पेंतिकोस्त मना रहे हैं, एक क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन ये है कि क्या आपको पाक रूह मिला हुआ है? क्या खुदा का पाक रूह आपने रिसीव किया है? आपकी ज़िंदगी में खुदा का पाक रूह काम करता है? मेरे अज़ीज़ों, ये सवाल जब कोई 15-16 साल पहले मुझे अच्छे से याद है जब मेरे से किया गया था तो मुझे भी एक झटका लगा था। मेरे साथ भी यही सवाल किया गया, क्या आपको पाक रूह मिला हुआ है? अब मैं वहाँ पे कंफ्यूज हुआ और कुछ देर के लिए, जिसको कहते हैं ना कि मैं कुछ नहीं बोल पाया। मैं इसी शशोपन में था कि वो क्या पैमाना है जिससे मैं मैयर करूं कि क्या पाक रूह मेरे अंदर है, या मुझे कैसे पता चलेगा कि पाक रूह मेरे अंदर है या मुझे पाक रूह मिला हुआ है या नहीं। और जब ये सवाल मेरे साथ किया गया तो मैं बड़ा मायूस हुआ, परेशान हुआ, क्योंकि मुझे कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं था। लेकिन जिसने मेरे साथ सवाल किया उसने मुझे इस बात अपने इस सवाल का मुझे जवाब दिया कि क्या आपको गैर ज़बान आती है? मतलब ये हुआ कि जिसको गैर ज़बान आती है उसको पाक रूह मिला हुआ है, और जिसको गैर ज़बान नहीं आती वो पाक रूह से खाली है। उसको पाक रूह हासिल करने की ज़रूरत है जो खुदा इनाम में देता है। सो मेरे अज़ीज़ों, आज मैं अपने उसी सवाल को जो मेरे से किया गया था मैं आपसे भी करता हूँ और फिर मैं उसका जवाब दूंगा, परेशान नहीं होना। क्या आपको पाक रूह मिला हुआ है? आपके पास कौन सा ऐसा पैमाना है कि आप मैयर करें या आप जान पाएं या आप अपने अंदर इस बात को समझ पाएं या आप इस गिफ्ट के बारे में जान सकें जो इनाम है, जो खुदा हमें एक बरकत देता है? कैसे आप जानेंगे कि खुदा का रूह आपको मिला हुआ है? कौन सा ऐसा पैमाना है? बहुत सारे लोगों के जहन में ये एक बात पाई जाती है कि जो भी शख्स गैर जुबान बोलता है, जिसको भी गैर जुबान में दुआ करनी आती है, या जो भी शख्स दुआ के अंदर या प्रस्तुश के अंदर गैर जुबान बोलता है, पाक रूह उसको मिला हुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि जिसको गैर जुबान नहीं आती उसको पाक रूह नहीं मिला हुआ। बहुत सारी कलीसियाओं और बहुत सारे मसीहियों का यही उनके अंदर ये एक उनका यही जवाब है और उनका यही ख्याल है और उनकी यही समझ है कि अगर तो आपको गैर जुबान आती है तो आपको पाक रूह मिला हुआ है। उनके मुताबिक गैर जुबान ही ऐसा पैमाना है या गैर जुबान ही ऐसा आला है जिससे आप जान सकते हैं कि आपको पाक रूह मिला हुआ है या नहीं। जबकि मेरे अज़ीज़ों, आज मैं आपको बताता चलूँ, ये कॉन्सेप्ट मैं कहता हूँ कि ये गलत है कि आप ये कहें
کہ جس کو غیر زبان آتی ہے پاک روح صرف اسی کو ملا ہوا ہے، باقی جو ہے وہ پاک روح سے خالی ہیں یا ان کو پاک روح نہیں ملا ہوا۔ میرے عزیزو، اگر تو آپ بھی اس سوال میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ بھی اگر اس خیال کے اندر دنسے ہوئے ہیں، آپ بھی اگر مایوس ہیں، پریشان ہیں اس لیے کہ آپ کو غیر زبان نہیں آتی، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو پاک روح نہیں ملا ہوا، تو کلیسیا، میرے بھائی یا میری بہن جو بھی آپ سن رہے ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں آپ کو تسلی دینا چاہتا ہوں، میں آپ کو خوشی کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ غیر زبانیں جو ہیں یہ پاک روح نہیں بلکہ پاک روح کی ایک نعمت ہے، اور پاک روح ہر ذی انسان کے اندر موجود ہے۔ میں پھر اپنے ان الفاظ کو دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ پاک روح ہر شخص کے اندر موجود ہے۔ جو بھی انسان، جو بھی اشرف المخلوقات سانس لیتی ہے، اس کے اندر خدا کا روح موجود ہے۔ خدا کا روح ہی پاک روح ہے، پاک روح انسان کے اندر موجود ہے۔ اب غیر زبان جو 120 لوگوں پر جو غیر زبانیں نازل ہوئی تھیں، ہم بہت سارے اس طرح سے اس کو سمجھتے ہیں کہ پاک روح اسی وقت نازل ہوا تھا، اور جب ہم غیر زبان بولتے ہیں تو تبھی ہم جانتے ہیں کہ ہمارے اندر پاک روح ہے۔ تو میرے بھائی، میری بہن، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پاک روح صرف اس وقت ہی نازل نہیں ہوا تھا جبکہ 120 کی جماعت دعا کر رہی تھی، بلکہ پاک روح ازل سے موجود ہے، اور جب سے خدا نے دنیا کو بنایا، دنیا کے اندر خدا اپنے مختلف لوگوں کو پاک روح سے نوازتا رہا ہے، پاک روح کام کرتا رہا ہے۔ پرانے عہد نامہ کے اندر بہت سارے ایسے ہمیں حوالہ جات ملتے ہیں جہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پاک روح کام کر رہا ہے، پاک روح کام کرتا آ رہا ہے۔ صرف اسی وقت نہیں تھا، وہ ایک اور سچویشن تھی، میں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ پاک روح مختلف زمانوں میں، مختلف لوگوں پر، مختلف چرچز کے اندر، مختلف اقوام کے اندر کام کرتا آیا ہے۔ میرے عزیزو، غیر زبانیں ہی 120 کی جماعت پر کیوں اتری تھیں؟ بہت سارے لوگوں سے جب بات ہوتی ہے کہ ہم کیسے جانیں کہ ہمارے اندر پاک روح ہے، تو وہ یہی بات کرتے ہیں کہ کیا آپ کو غیر زبان آتی ہے؟ تو جب یہ آتا ہے تو مجھے تو خود تو غیر زبان مجھے خود نہیں آتی، تو میں بھی بہت کنفیوز ہوتا تھا اور مایوس ہوتا تھا کہ میں دعا بھی کرتا ہوں، میں فاسٹ بھی، روزہ بھی رکھتا ہوں، اور میں خدا کے ساتھ وقت بھی گزارتا ہوں، تو یہ تو مجھے تو غیر زبان نہیں آتی، تو کیا اس کا مطلب ہے کہ خدا کا روح میرے ساتھ نہیں ہے؟ لہٰذا میں نے دعا کی اور خداوند سے پوچھا، خداوند مجھے بتائیے، مجھے تو غیر زبان نہیں آتی، کیا ہے پاک روح؟ میں کیسے جانوں کہ پاک روح میرے اندر ہے؟ اور خداوند نے، یقین جانیے، پاک روح نے مجھے گائیڈ کیا اور بڑی زبردست تسلی بخش باتیں جو ہیں وہ مجھے بتائیں، جو میں آج آپ کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں۔ میرے عزیزو، بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پاک روح جب نازل ہوا تو غیر زبانیں ملی تھیں، اور غیر زبانیں اس بات کا نشان ہیں کہ آپ کے اندر پاک روح موجود ہے، آپ کو پاک روح ملا ہوا ہے یا نہیں۔ میرے عزیزو، میں آپ کو بتاتا چلوں، پاک روح کی بہت ساری نعمتیں ہیں، بہت ساری مطلب 9 نعمتیں ہیں، 9 نعمتیں مختلف جو ہیں وہ بلیسنگز ہیں، خدا کی برکتیں ہیں پاک روح کے اندر جو موجود ہیں، اور پاک روح ان 9 نعمتوں کو استعمال میں لاتا ہے اور اپنے لوگوں کو دیتا ہے۔ خدا کلیسیا میں پاک روح کی مختلف نعمتیں اپنے لوگوں کو دیتا ہے۔ غیر زبان بھی پاک روح نہیں ہے بلکہ پاک روح کی ایک نعمت ہے، جس طرح کہ باقی 8 نعمتیں ہیں۔ کون کون سی؟ سب سے پہلی جو پاک روح کی نعمت ہے، بائبل مقدس
کے مطابق مقدس پتر پالوس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کے نام 12 باب اور 4 سے 11 آیت جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو پاک روح کی 9 نعمتوں کا ذکر ملتا ہے. پہلی نعمت حکمت کا کلام، دوسری نعمت علمیت کا کلام، تیسری نعمت ایمان، چوتھی نعمت شفا دینے کی توفیق، پانچویں پاک روح کی جو نعمت ہے وہ ہے معجزوں کی قدرتیں، اور چھٹی پاک روح کی نعمت ہے نبوت، ساتویں ہے روحوں کا امتیاز، آٹھویں ہے طرح طرح کی زبانیں، اور نویں ہے زبانوں کا ترجمہ کرنا. سو میرے عزیزو، غیر زبانیں بھی باقی 8 نعمتوں کی طرح ایک نعمت ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ پاک جس کو غیر زبان آتی ہے پاک روح اسی کے اندر ہے، تو کلیسیا آپ پریشان نہ ہو. میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو جو یہ بات کہتے ہیں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ غیر زبانیں پاک روح نہیں بلکہ پاک روح کی ایک نعمت ہے، جس طرح کہ باقی 8 خدا کے پاک روح کی نعمتیں ہیں. اب 120 کی جماعت پر زبانیں ہی کیوں نازل ہوئیں؟ یہ بھی ایک سوال ہے جس کا میں جواب دینا مناسب سمجھتا ہوں، اور تاکہ اس سے بھی آپ کو تقویت ملے گی، آپ کو برکت ملے گی. میرے عزیزو، 120 کی جماعت پر خدا یسوع مسیح جب آسمان پر جانے لگے تو خدا یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ جب تک تمہیں عالم بالا سے قوت کا لباس نہ ملے یروشلم سے باہر نہیں جانا. سو شاگرد ایک بالا خانہ پر جمع ہوئے. وہاں پر 120 کی جماعت تھی، وہ دعا کر رہے تھے. جب خدا یسوع مسیح آسمان پر گئے اس وقت سے لے کر پاک روح کے نزول تک کا جو درمیان میں ٹائم پیریڈ ہے وہ 10 دن کا ہے. اور 10 دن وہ خاموش نہیں بیٹھے، وہ مچھلیاں پکڑنے کے لیے نہیں گئے، وہ اپنے کام کاج پر واپس نہیں لوٹے، بلکہ وہ دعا کر رہے تھے. اور اس دوران نہ صرف وہ دعا کر رہے تھے بلکہ خدا کا روح ان کو تحریک دے رہا تھا، خدا کا روح ان کو گائیڈ کر رہا تھا. ان 10 دنوں کے اندر صرف وہ دعا ہی نہیں کر رہے تھے بلکہ خدا بھی پاک روح کے ذریعہ سے ان کو بتا رہا تھا کہ جب آپ لوگوں نے باہر نکلنا ہے آپ نے کیا بات کرنی ہے. خداوند یسوع مسیح پاک روح کے وسیلہ سے ان کو پوری ان کی تربیت کر رہے تھے. وہ جو 10 دن کا پیریڈ ہے وہ ان کی تربیت کا پیریڈ تھا. کیسے آپ لوگوں نے منادی کرنی ہے، کیسے آپ لوگوں پر جب نزول ہوگا تو آپ لوگوں نے کیسے پریچ کرنا ہے، کیسے لوگوں کو خدا کا زندہ کلام سنانا ہے، کیسے آپ لوگوں نے معجزات کرنے ہیں، کیسے آپ لوگوں نے دنیا کی حدوں تک خدا کے کلام کا پرچار کرنا ہے. ان 10 دنوں کے اندر خدا کا روح ان کو تحریک دیتا رہا تھا، ان کو گائیڈ کرتا رہا تھا، ان کو سکھاتا رہا تھا. اور 120 کی جماعت پر زبانیں ہی کیوں نازل ہوئیں؟ میرے عزیزو، اس لیے اس سے پہلے آپ بائبل مقدس کو جب آپ سٹڈی کرتے ہیں تو آپ نے شاید کبھی غور نہیں کیا خداوند کا زندہ کلام کسی ایک خاص شخص یا کسی ایک خاص علاقے یا کسی ایک خاص گروہ سے ہوتا تھا، نہ کہ پوری دنیا سے. پھر سن لیجئے، خداوند نے جب پاک روح 120 کی جماعت پر بھیجا اس سے پہلے پیدائش سے لے کر آپ پاک روح کے جو غیر زبانیں جب نازل ہوئیں وہاں تک کا اس کے دوران جو ڈیوریشن ہے اس میں خدا کا کلام کسی خاص شخص، خاص گروہ یا ایک خاص امت کے لیے تھا، نہ کہ پوری دنیا کے لیے. اس لیے غیر زبانوں کی ضرورت پیش نہیں آئی پرانے عہد نامہ کے اندر. غیر زبانوں کی جو ضرورت ہے یہاں پر کیوں پیش آئی یا یہاں پر ہی کیوں نازل ہوئی؟ اس لیے کہ پہلے خدا کا کلام یعنی کہ جب بھی خدا کسی بھی نبی کو بھیجتا تھا بنی اسرائیل کے لیے بھیجتا تھا، کسی اور کے لیے نہیں. جب بھی خدا اپنے کسی خاص کلام کرتا تھا کسی ایک شہر کے لیے، لائک نینوا،
किसी एक खास कौम के लिए लाइक बनी इसराइल, या किसी भी खास शख्स के लिए लाइक हिजकिया, दाऊद, सुलेमान, इस तरह के और बहुत सारे खुदा के खादमीन। मतलब किसी न किसी एक शख्स को, एक ग्रोह को, या एक उम्मत को, एक कौम को खुदा अपना कलाम देता था, खुदा उनसे बात करता था। खुदा की नजात का मंसूबा किसी एक उम्मत, एक शख्स, एक ग्रोह या एक कौम के लिए होता था, ना कि पूरी दुनिया के लिए। लेकिन जब खुदा यीशु मसीह ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी गुजारी और खुदा यीशु मसीह ने जब पाकरू नाज़िल किया, तब से आज तक और रहती दुनिया तक खुदावंद का जो कलाम है वो किसी एक ग्रोह के लिए नहीं, किसी एक शख्स के लिए नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के लिए है। क्योंकि खुदावंद यीशु इसलिए आए ताकि पूरी दुनिया को नजात दें, पूरी दुनिया को शिफा दें, पूरी दुनिया को मुहाफ़ज़त अपनी में लें, पूरी दुनिया को बदी से बचाकर अपनी बादशाहत में दाखिल करें। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने ना के बनी इसराइल को, बल्कि खुदा यीशु मसीह ने जब पाकरू नाज़िल किया, उससे पहले अपने शागिर्दों को बता दिया कि जाओ सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। अब सिर्फ बनी इसराइल के लिए नहीं कहा गया कि सिर्फ बनी इसराइल के लिए, नो, कहा गया कि सारी उम्मत के सामने, सारी खलक के सामने, पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं, जाकर कलाम का प्रचार करो, जाकर कलाम को सुनाओ और उनको बचाओ, उनको मेरे फजल में लेकर आओ और उनको तौबा की मुनादी उनके सामने करो और वो तौबा करें, बपतिस्मा लें और नजात पाएं। इसलिए गैर जुबानें उस वक्त नाज़िल हुई जब 120 लोग दुआ कर रहे थे और ईद पेंतीकोस्त का दिन था। सारी यहूदी कौम और 14 या 15 या 16 मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले लोग यरूशलेम के अंदर जमा थे और खुदावंद ने यह मुनासिब जाना कि अब यहां पर नबूवत की ज़रूरत नहीं है, यहां पर मोजज़ात की ज़रूरत नहीं है, यहां पर अलमियत के कलाम की ज़रूरत नहीं है, यहां पर तर्जुमा करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि यहां पर ज़ुबानों की ज़रूरत है। क्योंकि मुख्तलिफ तरह के लोग मुख्तलिफ इलाकों से, मुख्तलिफ जगहों से, मुख्तलिफ जो ज़बानें बोलने वाले लोग उस एक जगह पर जमा थे और ज़रूरत इस बात की थी कि अब उनकी ज़बान में उनको खुदावंद का कलाम सुनाया जाए, उनको अंजील की बशारत दी जाए, उनको यीशु मसीह के बारे में बताया जाए कि वो नजात दहिंदा है, वही मुखलसी देने वाला है, उसी के खून में शिफा है, उसी में ज़िंदगी है, उसी में नजात है, उसी में बख्शिश है। उन तक कलाम खुदा का, कलाम मुकद्दस की खुशखबरी पहुंचाने के लिए ज़बान का इस्तेमाल किया जाना था। क्योंकि ज़ुबान ही एक ऐसी चीज़ है कि आप दूसरे के साथ गुफ्तगू कर सकते हैं। आप इशारों के साथ गुफ्तगू करेंगे तो वो पायदार नहीं है। आप किसी और तरह से किसी के साथ कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो वो मुस्तफीद ज़्यादा नहीं होगा। ज़ुबान एक ऐसा वाहिद ज़रिया है कि आप दूसरे की बात को समझ सकते हैं और अपनी बात दूसरे को बड़े ही अच्छे तरीके से समझा सकते हैं। अब वहां पर जबकि आप 14 या 16 मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले लोग मौजूद हैं, तो खुदावंद ने यह मुनासिब जाना कि आज शिफा नहीं दी जाएगी, आज हिकमत का कलाम नहीं होगा, आज अलमियत का कलाम नहीं होगा, बल्कि आज पाकरू की जो 8वीं नेमत है, गैर जुबानें, आज वो नाज़िल की जाएंगी ताकि जितनी भी जुबानें बोलने वाले लोग हैं उनको अंजील की बशारत की समझ आ जाए, वो अंजील की बशारत को समझ जाएं। उसके बाद वो अपने अपने इलाकों में जब जाते हैं तो वहां पर अब खुदा के कलाम को, अंजील की बशारत को सुनाएं। इस तरह से खुदा का कलाम सारी खलक के सामने फैलेगा। यही सिर्फ एक वजह है कि 120 की जमायत पर गैर जुबानें नाज़िल हुई, जबकि बाकी 8 नेमतें वहां पर हमें नजर नहीं आती, बल्कि गैर जुबानें वहां पर हमें नजर आती हैं। और गैर जुबानों का नजूल सिर्फ इसी वजह से था ताकि पूरी दुनिया में सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी की जाए। इसलिए मेरे अजीजों,
सिर्फ यही बात समझ लेना कि जिसको गैर जुबान आती है पाक रूह उसी के अंदर है, खुदा का रूह उसी को मिला हुआ है, तो ये हमारे लिए ठीक नहीं है। हमें अपनी दुरुस्तगी करने की ज़रूरत है, बल्कि पाक रूह की 9 नेमतें हैं और आप उन 9 नेमतों में से कोई एक भी नेमत रखते हैं, इसका मतलब है कि खुदा का पाक रूह आपके अंदर मौजूद है। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको मुश्किल में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको मायूसी में जाने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे तो गैर ज़ुबान नहीं आती, तो क्या मेरे साथ खुदा का रूह नहीं है, क्या मुझे पाक रूह नहीं मिला हुआ। मेरे अजीज़ों, आप गुमराह ना हो, आप मायूस ना हो, आप परेशान ना हो। खुदा का रूह, जैसे मैंने शुरू में कहा, हर सांस लेने वाले शख्स के अंदर मौजूद है। कैसे? जब खुदा ने आदम को बनाया तो आदम को मिट्टी से बनाया, उसके अंदर जिंदगी नहीं थी। खुदा ने अपना दम फूंका, खुदा ने अपनी रूह उसके अंदर डाली, अपना दम, अपना सांस, अपनी रूह आदम के अंदर डाली। तो खुदा की रूह जो है वो पाक रूह है, और पाक रूह आज हम में से हर एक के अंदर मौजूद है। लेकिन काम वो तब करता है जब हम पाक रूह को इजाजत देते हैं कि हमारे अंदर काम करे। हम जब दुआ में बैठते हैं, हम जब प्रस्तश में बैठते हैं, हम जब अपना लिंक खुदा के साथ वाबस्ता करते हैं, पाक रूह को जब हम वेलकम कहते हैं और अपने अंदर से जब हम पाक रूह को पकारते हैं कि पाक रूह जी आप मेरी जिंदगी में काम कीजिए, अपनी नेमतों के वसीला से, अपनी नेमतों के जरिया से मेरे अंदर काम कीजिए, तो पाक रूह आपके अंदर काम करता है, पाक रूह आपको इस्तेमाल करता है। और मैं फिर आपको बता दूं, पाक रूह की जो नेमतें हैं वो 9 नेमतें हैं, और जो गैर जुबान है वो उन 9 नेमतों में से एक नेमत है। अगर आप मायूस हैं कि आपको गैर जुबान नहीं आती, तो इसका आप मतलब ये समझते हैं कि आपको पाक रूह नहीं मिला हुआ, तो मेरे भाई परेशान ना हो, आपको खुदा का कलाम समझने की ज़रूरत है। मेरे अजीज़ों, मेरे पास, मैंने खुदा के कलाम को जब स्टडी किया तो मैंने वो सारे नोट्स बनाए कि पाक रूह की जो 9 नेमतें हैं वो कहां कहां काम करती हमें नजर आती हैं बाइबल मुकद्दस के मुताबिक। बाइबल मुकद्दस के अंदर जो गैर जुबान की नेमत है, ये 120 शख्सों पर नाज़िल हुई, और गैर जुबानें आज भी काम करती हैं। और गैर जुबानें जो हैं, मैंने जैसे बता दिया कि वो किस लिए नाज़िल हुई थी, ताकि दुनिया के कोने कोने तक खुदा का कलाम पहुंचे, ना कि सिर्फ एक ग्रोह, एक कौम, एक उम्मत या एक शख्स के लिए। गैर जुबानों का नज़ूल सिर्फ और सिर्फ इसीलिए था कि पूरी खलक के सामने खुदा का कलाम पहुंच जाए। अगर उस वक्त वहां पर मोजज़ात किए जाते तो अंजील की बशारत दुनिया में ना पहुंचती। अगर वहां पर नबूवत की जाती तो अंजील की बशारत दुनिया में ना पहुंचती। इसीलिए खुदा ने यह मुनासिब जाना कि ईद पेंतिकोस के दिन ज़ुबानों को नाज़िल किया जाए, गैर ज़ुबानें, ताकि जितने वहां पर लोग हैं अपनी अपनी ज़ुबान में खुदा के कलाम को सुने, समझें, अमल करें और पूरी दुनिया में जाकर खुदा के कलाम की बशारत दें। मेरे अजीजों, अब अगले अपने लेक्चर के अंदर मैं आपको पाक रूह की जो 9 नेमतें हैं मैं आपको बताऊंगा कि कहां कहां पर पाक रूह की नेमतें काम करती नजर आती हैं। सबसे पहली नेमत हिकमत का कलाम, दूसरी अलमियत का कलाम, तीसरी ईमान, चौथी शिफा देने की तौफीक, पांचवी मोजज़ों की कुदरतें, छठी नबूवत, सातवीं रूहों का इम्तियाज, आठवीं तरह तरह की ज़ुबानें और 9वीं ज़ुबानों का तर्जुमा करना। आए मेरे अज़ीज़ों, आज के लिए मैं समझता हूं कि इतना काफ़ी है कि हम इस मायूसी से या हम इस अजीब तरह की सिचुएशन से बाहर निकले। अगर तो आप भी आज तक यही समझते आए हैं कि गैर ज़ुबानें ही पाक रूह हैं, तो मैं आज आपको बता जैसा मैंने बता दिया, फिर बता रहा हूं कि गैर ज़ुबानें पाक रूह नहीं है, बल्कि पाक रूह की एक नेमत है, जिस तरह के बाकी 8 नेमतें हैं। और इससे पहले कि गैर ज़ुबानें नाज़िल हों, उससे पहले हमें वो 8 नेमतें जो पाक रूह की बाकी नेमतें हैं वो हमें मुख्तलिफ
ٹائم میں، مختلف لوگوں میں، مختلف اوقات میں کام کرتی نظر آتی ہیں۔ میرے عزیزو، یہ میں پاک روح کی 9 نعمتیں کہاں کہاں کام کرتی ہمیں نظر آتی ہیں، یہ میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اپنے اگلے لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تاکہ آپ برکت پائیں، تاکہ آپ اپنی اس پریشانی سے باہر نکلیں کہ اگر آپ کو غیر زبان نہیں آتی تو اس کا مطلب ہے کہ شاید آپ کے اندر پاک روح نہیں ہے۔ میرے عزیزو، یہ کانسیپٹ یا یہ سوچ غلط ہے، لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ پریشان نہ ہو، میرے ساتھ بھی یہ بہت بڑا مسئلہ رہا ہے، لیکن میں نے جب خدا کے کلام کو اسٹڈی کیا، پاک روح کی رہنمائی کو حاصل کیا، تو خداوند نے گائیڈ کیا کہ غیر زبانیں جو ہیں وہ پاک روح کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کے اندر ایمان کی نعمت کام کرتی ہے، آپ کے اندر خدا کا پاک روح ہے۔ اگر آپ کے اندر حکمت کا کلام ہے، آپ کے اندر پاک روح ہے۔ اگر آپ کے اندر علمیت کا کلام ہے، آپ کے اندر پاک روح ہے۔ اگر آپ کو خدا نے معجزہ کرنے کی قدرت دی ہے، آپ کے اندر خدا کا پاک روح ہے۔ اگر آپ روحوں کا امتیاز کرنا جانتے ہیں، آپ کے اندر خدا کا پاک روح ہے۔ یہ میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اپنے اگلے لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تاکہ آپ برکت پائیں، زندگی پائیں، نجات پائیں اور مخلصی پائیں۔ میرے عزیزو، خداوند آج کے کلام کے سبب سے آپ سب کو کثرت سے برکت دے، اور آج عید پینتیکوست کے دن خداوند آپ سب کو اپنے پاک روح سے اور اپنے پاک روح کی نعمتوں سے آپ سب کو لبریز کرے، تاکہ آپ خداوند میں برکت پائیں، زندگی پائیں اور نجات پائیں۔ خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔